मसीह दुनिया में क्यों आया? यसु मसीह रोशनी देने आया। खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए और पूरी दुनिया के लिए शरीयत को पूरा करने के लिए आया। यसु मसीह ज़िंदगी देने आया। यीशु मसीह निजात देने आया। यीशु मसीह फिदिया देने आया। यीशु मसीह खुदा की अदालत को जाहिर करने आया। यीशु मसीह हक की गवाही देने आया है। यीशु मसीह अपने भेजने वाले की मर्जी के मुताबिक अमल करने के लिए आया। यीशु के बरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज से ठीक एक हफ्ते के बाद आज ही के दिन क्रिसमस है और इन अयाम में हम सब और दुनिया भर के मसीही जो हैं वो क्रिसमस की तैयारियों में मसरूफ़ हैं, जहां हम दुनियावी तौर पर अपने आप को क्रिसमस के लिए तैयार करते हैं। इसलिए एक ईमानदार पर यह लाजिम है कि वो अपने आप को रूहानी तौर पर क्रिसमस के लिए तैयार करे, क्योंकि आज से 2022 साल पहले दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा मौजज़ा रूनुमा हुआ और खुदा खुद इंसान बनकर इस दुनिया में आया। और जब वो इस दुनिया में आया तो उसने दुनिया की तारीख को, हिस्ट्री को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया। जो कुछ उससे पहले हुआ वो कब्ल मसीह और जो कुछ उसके बाद हो रहा है और हुआ वो बाद अज़ मसीह है। इस बड़े इवेंट के लिए, इस बड़े त्यौहार के लिए हमें ईमानदार होते हुए रूहानी तौर पर तैयार होने की ज़रूरत है। और आज हम एक सवाल के जवाब के बारे में खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे, जो सवाल इल्मी दुनिया में लोग करते हैं। और सवाल ये है कि यीशु मसीह क्यों आया, या यीशु मसीह दुनिया में क्यों आया, या खुदा इंसान बनकर दुनिया में क्यों आया। तो इसका जवाब खुद हमारे मनजी खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी खिदमत के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर दिया। और 8 ऐसे जुमले हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़बान मुबारक से उन्होंने अदा किए और खुदा के कलाम में उन्हें कलम बंद किया गया, जो इस सवाल का जवाब देते हैं कि यीशु क्यों आया। और आज हम मुख्तसर तौर पर खुदावंद यीशु मसीह के उन जुमलों के बारे में, अदा करदा अल्फाज के बारे में अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह क्यों आया। खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आया ताकि खुदा की मर्जी के मुवाफिक अमल करे। और ये बात खुदावंद यीशु मसीह ने खुद यूहन्ना की इंजील उसके 6वें बाब की 38वीं आयत में कही और कहा कि मैं आसमान से इसलिए नहीं उतर आया हूँ कि अपनी मर्जी के मुवाफिक अमल करूँ, बल्कि इसलिए कि अपने भेजने वाले की मर्जी के मुवाफिक अमल करूँ। यानी खुदा इंसान बनकर इस दुनिया में इसलिए आया ताकि खुदा की मर्जी के मुवाफिक अमल करे। खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील उसके 4 बाब की 34वीं आयत में कहा कि मेरा खाना यह है कि मैं अपने भेजने वाले की मर्जी के मुवाफिक अमल करूं और उसका काम पूरा करूं। सवाल ये पैदा होता है कि खुदावंद यीशु मसीह क्यों खुदा बाप की मर्जी पर जो है वो अमल करता रहा अपनी ज़िंदगी में, क्यों उसकी मर्जी के मुवाफिक अमल करता रहा। इसका जवाब जो है अब्रानियों के ख़त का मुसन्नफ़ देता है। और अब्रानियों के ख़त उसके 10वें बाब की 5वीं और 6वीं आयत में तफसील से इस बात को बताता है। और अब्रानियों के ख़त उसके 10वें बाब की 5वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह के बारे में कहता है कि इसीलिए वो दुनिया में आते वक्त कहता है कि तूने कुर्बानी और नज़र को पसंद न किया, बल्कि मेरे लिए एक जिस्म को तैयार किया, क्योंकि कुर्बानियाँ कभी भी खुदा के तकद्दस को पूरा नहीं करती हैं। खुदावंद यीशु मसीह इंसान बनकर इसलिए दुनिया में आया ताकि खुदा के तकद्दस को पूरा करे, खुदा की मर्जी को पूरा करे, जो कोई और नहीं कर सकता था। और ज़बूर 40वां उसकी 6वीं और 8वीं आयत के मुताबिक इसी बात को बयान किया गया है। और वहाँ क्या
قربانی اور نظر کو پسند نہیں کرتا، اور تو نے میرے کانوں کو کھول دیا ہے، تو سوختی اور خطا کی قربانی طلب نہیں کرتا۔ وہ کہتا ہے کہ میرے بارے میں تامور میں لکھا ہے، اور پھر آخر میں کہتا ہے خدا میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے۔ یہاں کانوں کو کھولنا کیا ہے، اور خوشی سے خدا کی مرضی کو پورا کرنا کیا ہے؟ اس سے خروج کی کتاب اس کے 21ویں باب میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، جہاں خدا کے کلام میں غلاموں کے بارے میں بیان ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ قدیم زمانہ میں لوگ غلام خریدا کرتے تھے، اور جو غلام خریدا جاتا تھا وہ اپنے مالک اور آقا کی مرضی کو پورا کرتا تھا، چاہے وہ چاہتا تھا یا نہیں چاہتا تھا، مجبوری میں کرتا تھا، مشکل میں کرتا تھا، لیکن کیونکہ وہ خریدا ہوا غلام ہوتا تھا اس لیے وہ ویسا کرتا تھا۔ اور خروج کی کتاب اس کے 21ویں باب کی 5 اور 6 آیت کے مطابق جب غلاموں کو آزاد کرنے کا وقت آتا تھا تو جو اپنے آقا سے، مالک سے محبت نہیں کرتا تھا وہ آزاد ہو کے چلا جاتا تھا، لیکن جو غلام اپنے آقا سے، اپنے مالک سے محبت کرتا تھا اور کہتا ہے کہ میں اپنے مالک سے، اپنی بیوی سے، اپنے بچوں سے محبت کرتا ہوں اور میں آزاد ہو کر نہیں جاؤں گا، اسے خدا کے پاس لے جایا جاتا تھا، اور پھر دروازے کی چوکھٹ کے ساتھ کھڑا کر کے اس کے کان کو چھیدا جاتا تھا۔ کانوں کا چھیدنا کانوں کو کھولنا ہے، جو زبور نویس کہتا ہے کہ تو نے میرے کانوں کو کھول دیا، اور یہ کانوں کا چھیدے جانا اس بات کی علامت تھی کہ وہ کسی مجبوری میں نہیں، کسی بوجھ میں آ کر نہیں، بلکہ اپنے مالک کی محبت میں خوشی سے اس کی مرضی کو ساری زندگی پورا کرے گا۔ اور خدا کی خدمت سے جو لوگ جڑے ہیں ان پر کوئی مجبوری نہیں، ان پر کوئی بوجھ نہیں، چاہے وہ ایک پاسبان کا کام ہے، ایلڈر کا کام ہے، حمد و ستائش کرنے والوں کا کام ہے، انتظام کام کرنے والوں کا کام ہے، وہ اس لیے خدا کی خدمت کرتے ہیں کیونکہ وہ خدا سے محبت کرتے ہیں اور اس کی مرضی کو پورا کرنا چاہتے ہیں۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح پر کوئی بوجھ نہیں تھا، اس پر کوئی پریشر نہیں تھا، اس پر کی کوئی مجبوری نہیں تھی، وہ خدا کی محبت میں اپنی خوشی سے خدا کی مرضی کو پورا کرتا رہا، اور یہ بات اسے مطمئن کرتی تھی۔ خدا کی مرضی کو پورا کرنا اسے مطمئن کرتی تھی، اسی لیے وہ کہتا ہے کہ میرا کھانا یہ ہے کہ میں اپنے بھیجنے والے کی مرضی کے موافق عمل کروں۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے اپنی دنوی خدمت کو ختم کرتے ہوئے یوحنا کی انجیل اس کے 17ویں باب کی 4 آیت میں خدا باپ سے دعا کرتے ہوئے کہا کہ جو کام تو نے مجھے کرنے کو دیا تھا اسے پورا کر کے میں نے دنیا میں تیرا جلال ظاہر کیا، اور اب اے باپ اس جلال سے جو میں دنیا کی پیدائش سے بیشتر تیرے ساتھ رکھتا تھا مجھے اپنے ساتھ جلالی بنا لے۔ خداوند یسوع مسیح سارا جلال چھوڑ کر خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے آیا، خادم بن کر۔ اس لیے فلپیوں کے خط اس کے 2 باب کی 7 اور 8 آیت میں لکھا ہے اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت کو گوارا کیا، اور خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں انسان بن کر آیا تاکہ خدا کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرے، خدا کی مرضی کو پورا کرے، اس کے منصوبہ کو پورا کرے۔ پھر خداوند یسوع مسیح
اس دنیا میں آیا تاکہ حق کی گواہی دے. اور یہ بات خداوند یسوع مسیح نے اس وقت کی جب اسے پیلاطوس کے سامنے پیش کیا گیا. اور یوحنا کی انجیل اس کے 17ویں باب کی 38ویں آیت میں جب پیلاطوس کے سامنے 18ویں باب کی 37ویں آیت میں جب اسے پیش کیا گیا پیلاطوس کے سامنے, تو پیلاطوس نے اس سے کہا کہ کیا تو بادشاہ ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے اسے جواب دیا کہ تو خود کہتا ہے. اور پھر کہا کہ میں اس لیے پیدا ہوا اور اس واسطے آیا ہوں کہ حق پر گواہی دوں. جو حقانی ہے میری بات سنتا ہے. پیلاطوس نے کہا کہ حق کیا ہے؟ حق سچ ہے. اور پیلاطوس بھی سچ کی تلاش میں تھا. اور آج بھی دنیا میں بہت سے لوگ سچ اور حق کی تلاش میں ہیں. اور سچ اور حق صرف اور صرف خدا کی ذات میں ہے, کیونکہ وہ ہی سچ ہے. سچ خدا کا بیٹا ہے اور خدا کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہے. گنتی کی کتاب اس کے 23ویں باب کی 19ویں آیت کے مطابق خدا جھوٹ نہیں بولتا. عبرانیوں کا خط اس کے 6ویں باب کی 18ویں آیت کے مطابق خدا کا جھوٹ بولنا ممکن نہیں ہے. خدا سچ ہے, خدا حق ہے. اس لیے خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 7ویں آیت میں کہا راہ حق اور زندگی میں ہوں. اور خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اس کے 8ویں باب کی 32ویں آیت میں کہا سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. جب ہم خداوند یسوع مسیح سے واقف ہوں گے تو وہ ہمیں آزاد کرے گا. خداوند یسوع مسیح نے جو کچھ کہا انسان کے بارے میں, دنیا کے بارے میں, موت کے بارے میں, ابدی زندگی کے بارے میں, وہ سب سچ ہے, کیونکہ وہ خدا کا بیٹا مسیح ہے, وہ حق ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اس کے 8ویں باب کی 46 اور 47ویں آیت میں کہا کہ میں سچ بولتا ہوں تو کیوں میری نہیں سنتے؟ جو خدا سے ہوتا ہے وہ خدا کی باتیں سنتا ہے. تم اس لیے نہیں سنتے کہ تم خدا سے نہیں ہو. اگر ہم خدا سے ہیں تو پھر ہم خدا کی باتوں کو سنیں گے, ہم سچ کی بات کو سنیں گے. اور سچ خدا کا کلام ہے, خدا کی ذات ہے. اور جو خدا سے ہے وہ سچ کی باتیں سنتا ہے. پھر خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں اس لیے آئے کہ روشنی دے. وہ روشنی دینے کے لیے آیا. اور یوحنا کی انجیل اس کے 12ویں باب کی 47ویں آیت میں 46ویں آیت میں اس نے کہا کہ میں نور ہو کر دنیا میں آیا ہوں تاکہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے اندھیرے میں نہ رہے. خداوند یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اس کے 8ویں باب کی 12ویں آیت میں کہا زندگی کا نور میں ہوں. اور یہ تب کہا جب وہ چراغ دان جلا رہے تھے, ہیکل میں شمع دان جلا رہے تھے, اور جس کی نشاندہی تھی کہ جب وہ بیابان میں سفر کرتے تھے تو رات کے وقت وہ روشنی ان کی رہنمائی کرتی تھی. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں وہ روشنی ہوں جو کبھی بجھنے کی نہیں ہے. دو طرح کا اندھیرا ہوتا ہے. یہاں اندھیرا کی دو طرح کی کیفیت ہوتی ہے, ایک جہالت, ایک برائی. اس دنیا میں جہالت بھی ہے, برائی بھی ہے. اور انسان کے اندر یہ دونوں چیزیں ہیں, جہالت اور برائی. اور انسان کے ذہن کے اندر برائی ہے, انسان کے دل کے اندر برائی. اور خداوند یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ روشن کرے انسان کے دل کو, اس کے دماغ کو روشن کرے, ان کی راہوں کو روشن کرے, کیونکہ انسان کے اندر برائی ہے. اس لیے یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 19ویں آیت میں لکھا ہے نور دنیا میں آیا اور آدمیوں نے تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کیا, اس لیے کہ ان کے کام برے تھے. لیکن خداوند یسوع مسیح ان برے کاموں سے, اس برے اندھیرے سے دور کرنے کے لیے اپنے لوگوں کو اس دنیا میں آیا.
खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में खुदा की अदालत को जाहिर करने के लिए आया। यूहन्ना की इंजील उसके नामे बाब की 39वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं आया हूं ताकि जो नहीं देखते वो देखें और जो देखते हैं वो अंधे हो जाएं। खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं आया हूं जो नहीं देखते वो देखें और जो देखते हैं वो अंधे हो जाएं। ये खुदावंद यीशु मसीह ने तब कहा जब उसने एक जन्म के अंधे को शिफा दी और फिर फकीह और फरीसियों के सामने ये अल्फाज कहे, क्योंकि वो शख्स जिस्मानी तौर पर नहीं देख सकता था, खुदा ने उसे शिफा दी। और 38वीं आयत में लिखा है उसने मसीह पर ईमान लाया और उसे सजदा किया। लेकिन फकीह और फरीसी जो जिस्मानी तौर पर देख सकते थे लेकिन रूहानी तौर पर अंधे थे, देख नहीं पाए मसीह यीशु को। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह जिनकी रूहानी तौर पर आंखें बंद हैं उन्हें खोलने के लिए आया। लेकिन जो अपनी आंखों को खोलना नहीं चाहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह उनकी आंखें नहीं खोलेगा और वो रूहानी अंधेपन में रहेंगे। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने खुदा के पाक कलाम में यूहन्ना की इंजील उसके 12वें बाब की 47वीं आयत में कहा कि जो मेरी बातें सुनकर उस पर अमल नहीं करता मैं उसे मुजरम नहीं ठहराता, क्योंकि मैं इस दुनिया में मुजरम ठहराने नहीं बल्कि नजात देने आया हूं। लेकिन अगर हम यूहन्ना की इंजील उसके 30वें बाब की 19वीं आयत को पढ़े तो वहां लिखा है जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं, लेकिन जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के बेटे पर ईमान नहीं लाता। यानी जो मसीह यीशु पर ईमान नहीं लाता है वो हलाक हो जाता है, उस पर सज़ा होती है। खुदावंद यीशु मसीह नजात के साथ साथ खुदा की अदालत को भी जाहिर करने के लिए आया। फिर खुदावंद यीशु मसीह नजात देने के लिए आया। लूका की इंजील उसके 19वें बाब की 10वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने कहा इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। फिर खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आया फिदिया देने के लिए। खुदावंद यीशु मसीह ने मरकज़ की इंजील उसके 10वें बाब की 45वीं आयत में कहा कि इब्ने आदम भी इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले बल्कि इसलिए आया कि खिदमत करे और अपनी जान बत्थेरों के बदले फिदिया में दे। और कलीसिया को उसने अपने खून का फदिया देकर, खून की कीमत देकर ख़रीदा है। वो गुनहगारों को बचाने के लिए आया है, उनके लिए फिदिया देने के लिए आया है। और फिर यूहन्ना की इंजील उसके 10वें बाब की 10वीं आयत के मुताबिक वो ज़िंदगी देने के लिए आया है। उसने यूहन्ना की इंजील उसके 10वें बाब की 10वीं आयत में कहा मैं इसलिए आया हूँ कि वो ज़िंदगी पाएँ और कसरत से पाएँ। खुदावंद यीशु मसीह इन 8 चीज़ों को करने के लिए इस दुनिया में आया है। और आज जब हम अपने आप को क्रिसमस के लिए तैयार कर रहे हैं तो मैं और आप क्या इस बात के लिए तैयार हैं कि हम खुशी से खुदा की फर्मा बरदारी करने वाले होंगे जिस तरह बेटे ने फर्मा बरदारी की? क्या हम उसके फिदिया की कीमत को पहचानते हैं और उसके मुताबिक फर्मा बरदारी से उसकी ज़िंदगी बसर करते हैं? हम उस ज़िंदगी को हकीकी तौर पर हासिल कर चुके हैं जो वो देने आया है, जो उस पर ईमान लाने से और उसके अहकाम पर अमल करने से हम हासिल करते हैं। क्या मसीह के अहकाम पर हम चलते हैं? क्या हम हक और ना हक में फ़र्क कर सकते हैं? क्या हम सच्चाई पर अमल करते हैं, सच्चाई को सुनने वाले हैं, खुदा के कलाम को सुनने वाले हैं, या कलाम में बैठकर घड़ी को देखने वाले हैं, या उन बातों को जो चर्च के बाद हम करने वाले हैं उनको सोचने वाले हैं, या उन चीज़ों को जो हम अगले इतवार करने वाले हैं उनको अपने जहन में लेकर खुदा के घर में बैठे हैं, या सच्ची तौर पर हकीकी तौर पर खुदा के कलाम की बातों को सुनने की अपने अंदर ख्वाहिश रखते हैं ताकि वो बातें हमारे दिल और जहन को मुनव्वर करें, हमारी राहों को मुनव्वर करें,
خدا کے احکام پر ہم چل سکیں. خدا مجھے اور آپ کو بہتر طور پر کرسمس کے لیے روحانی طور پر تیار کرے تاکہ حقیقی طور پر ہم اس مسیح کو, اس نجات دہندہ کو اپنے حضور میں جو ہے وہ قبول کرے اور وہ ہمیں برکت, بڑھوتی اور ترقی عطا کرے. خدا اس پاک کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت ہے.